अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुरुतुलैन आरिफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम TRP 360। नाज़रीन, जमहूरियत का है जनाजा बड़ी धूम से निकला। और ये मैं क्यों कह रही हूँ? ये मैं इस वजह से कह रही हूँ कि चाहे हिज़्ब इक़्तिदार हो या हिज़्ब इख्तिलाफ हो, दोनों ने मिल के हमारे मुल्क की जमहूरियत का जनाजा बड़े धूमधाम से निकाला है। आज इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार शब्बीर हुसैन। प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। शब्बीर साहब, ये बताइएगा कि ये जो मैं कह रही हूँ कि जमहूरियत का जनाजा बड़ी धूमधाम से निकला है, तो क्या मैं दुरुस्त कह रही हूँ? जी बिल्कुल सही सवाल किया है आपने, और आप जो कह रही हैं ये बड़ा ज़बरदस्त आपने जुमला कॉइन किया है कि जमहूरियत का है जनाजा ज़रा धूम से निकले। ऐसा ही हो रहा है, और 8 तारीख को ये तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई हिज़्ब इख्तिलाफ की जानिब से वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के ख़िलाफ़। और उस दिन से जो एक मेले और ठेला लगा है, और अब वो शुरू में तो वो हल्की हल्की हवाई फायरिंग हो रही थी, और अब हल्के हल्के धमाके शुरू हो गए। और अब ये लग रहा है कि ये माइनफील्ड जो है वो किसी वक्त भी फट जाएगी, चाहे वो 30 मार्च को फटे, 24 मार्च को जब मौलाना साहब के लोग इस्लामाबाद में दाखिल होंगे तब फटे, या 27 मार्च को जिस दिन PTI अपने लोगों को जमा करेगी D चौक पर तब फटे। लेकिन ये फटने की सूरत हाल ही नज़र आ रही है। देखें, सबसे बड़ा मसला क्या हुआ है? मसला ये हुआ है कि लोग जो बातें करते थे ये उसका बिल्कुल उलट जा रहा है मामला। हिज़्ब इख्तिलाफ से शुरू कर लेते हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ कहती थी कि धांधली की पैदावार है, सिलेक्टेड है इमरान ख़ान। आज वो अपने लोगों को सिलेक्ट करवाने जा रहे हैं व्हीलिंग एंड डीलिंग से। सारे इस्लामाबाद को, पूरे पाकिस्तान को पता है कि जरदारी साहब इस वक्त भरे हुए नोटों की अटैचियाँ इधर से उधर कर रहे हैं। वो लोग उनके पीछे घूम रहे हैं, PTI MNS के पीछे नोटों के बंडल लिए हुए। और ये सारी की सारी ज़िम्मेदारी हिज़्ब इख्तिलाफ की तमाम तर लीडरशिप, चाहे उसमें मौलाना फजल रहमान हो, चाहे मियाँ नवाज़ शरीफ हों, चाहे शहबाज शरीफ हों, चाहे मरीम नवाज़ हों, उन्होंने ये ज़िम्मेदारी ख़रीदो फ़रोख्त की डाल दी है जरदारी साहब के ऊपर। तो एक तरफ तो ये तमाशा लगा है, तो ज़ाहिर है कि ये जनाजा ही निकल रहा है जमहूरियत का। जब अरकान की ख़रीदो फ़रोख्त हो जाए शुरू, तो हम तो फिर 90s की तरफ ही चले गए। तो एक ये सिलसिला है। दूसरा सिलसिला क्या है कि कल तक 2 अफराद थे जिनको ATMs कहा जाता था इमरान ख़ान साहब की। एक थे अलीम ख़ान और एक थे जहांगीर तरीन। और ये हिज़्ब इख्तिलाफ ख़ुद इल्ज़ाम लगाती थी कि दाएं और बाएं 2 ATMs खड़ी हो जाती हैं इमरान ख़ान साहब के। तो आजकल एक ATM से, कल शाम आपने देखा होगा, एक ATM के घर तो हमज़ा शहबाज पहुँचे हुए थे, और एक ATM ख़ुद उठ करके उस दिन लंदन चली गई थी मियाँ नवाज़ शरीफ से मिलने। तो वेलकम किया जा रहा है नून लीग की तरफ से इन ATMs को। अब नज़र ये आ रहा है कि PTI के ब्रांच से उखाड़ के ये ATMs नून लीग की ब्रांच में नस्ब की जाने लगी हैं, तो वहाँ से फिर कैश निकला करेगा नून लीग की तरफ। तो ये एक सूरत हाल नज़र आ रही है। अब ये भी एक तमाशा है जमहूरियत का। फिर एक जमहूरियत का बड़ा ज़बरदस्त तमाशा है कि मलाखड़ा का मैदान, मलाखड़ा एक कुश्ती की किस्म है जो सिंध में खेली जाती है। लगता यह है कि एक मलाखड़ा शुरू होने वाला है 24 मार्च से लेकर के 30 मार्च के दरमियान। पहले मौलाना फजल रहमान के लोग, जो कि कुछ दिन पहले भी पार्लियामेंट लॉजेस में दाखिल हो गए थे और उनको पुलिस ने निकाला था, अब उनको पूरे मुल्क से कॉल दे दी गई है कि वो इस्लामाबाद पहुंच जाएं और D चौक पे पहुंच जाएं। फिर दूसरी तरफ आपने देखा कि PTI कह रही है कि D चौक पर हमारे लोग भी होंगे 27 मार्च को। और फिर हम देखते हैं कि कौन जाता है वोट डालने के लिए तहरीक अदम एतमाद का। तो ये एक दंगल लगेगा, ये एक मलाखड़ा होगा D चौक के ऊपर। 2 तरफ के मुतहारिब ग्रुप होंगे। और ऐसे में आज वज़ीर दाखिला ने कह दिया कि दमादम मस्त कलंदर होगा अगर कुछ किसी ने गड़बड़ करने की कोशिश की। 1000 FC के एहलकार, रेंजर्स के एहलकार उन्होंने इस्लामाबाद कॉल कर लिए हैं। वो बार बार ये भी कह रहे हैं कि आर्टिकल 245 के तहत जो है वो फ़ौज भी तलब की जा सकती है। तो आप सोचें कि एक तहरीक अदम एतमाद और ये तमाशा इस मुल्क के अंदर, तो ज़ाहिर है लोग जो बाहर बैठ कर के इन सारी सूरत हाल को देख रहे होंगे तो वो सोचते ही होंगे कि ये जमहूरियत है या ये क्या है। शबीर साहब, ये बताइएगा कि अगर तहरीक अदम एतमाद मंजूर हो जाती है और वज़ीर आज़म हट जाते हैं, तो उसके बाद जो सिनेरियो होगा, आपको क्या लगता है कि उसमें भी जमहूरियत का जनाजा निकलेगा? बिल्कुल ऐसा ही होगा। देखें, कोई रोड मैप नहीं है। अपोजिशन ने अब तक कोई रोड मैप नहीं दिया कि कौन वज़ीर आज़म बनने जा रहा है अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो रही है।
کون جو ہے وہ اسپیکر کی پوزیشن پہ آئے گا، گو کہ وہ کہہ رہے ہیں بار بار کہ جی اسد قیصر صاحب کو بھی وہ چھٹی کروائیں گے، تو وہ کیا ہوگا؟ پھر یہ الیکشن ہوں گے کب؟ اگر 3 مہینے میں الیکشن ہونے ہیں تو پھر اس 3 مہینے کا روڈ میپ کیا ہوگا؟ بجٹ کیسے پیش کیا جائے گا؟ کیونکہ مئی اور جون میں پاکستان میں بجٹ آتا ہے، ہم مارچ میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو اگلے 2-3 مہینے میں بجٹ نے بھی آنا ہے، اور سب سے بڑا مالیاتی بل ہوتا ہے ہماری ملکی اس کا، تو وہ بھی کیسے پاس ہوگا؟ کون منظور کرائے گا؟ کیا کرے گا؟ الیکٹورل ریفارمز کی بات کی ہے، اس دن بھی بلاول صاحب گزشتہ روز کہہ رہے تھے کہ الیکٹورل ریفارمز آئیں گی، انتخابی اصلاحات کیسے ہوں گی، کون لائے گا، کیا کرے گا، پی ٹی آئی کو آن بورڈ کیسے لایا جائے گا، یہ سارے مسائل ہیں۔ اور یہ کہ بھارت کی طرف سے ایک بہت زبردست قسم کی سازش بنی جا رہی ہے پاکستان کے خلاف۔ حالیہ دنوں میں میزائل داغ دیا انہوں نے جو میاں چنو میں گر گیا آ کر کے۔ آج وزیر خارجہ کہہ رہے تھے کہ جی بھارتی جو سفارت خانہ ہے اسلام آباد میں وہ OIC فارن منسٹرز کانفرنس کو سبوٹاژ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو یہ ایسی گمبھیر صورتحال ہے۔ پھر روس اور یوکرین کی وار چل رہی ہے، اکنامک سچویشن ہماری ڈائر اسٹریٹس میں ہے، ایسے میں یہ صورتحال کیسے قابو میں آئے گی؟ اور ایسے میں مجھے بہت شک ہے، بہت خوف ہے کہ کہیں تیسری قوت حرکت میں نہ آ جائے۔ سب سمجھتے ہیں کہ تیسری قوت کون ہوتی ہے جس ملک کے اندر جو کہ فائنل کال کر دیتی ہے، تو اگر وہ حرکت میں آ گئی تب تو سمجھ لیں کہ سبوں کا بوریا بستر گول۔ اور آج شیخ رشید صاحب نے کہہ بھی دیا ہے کہ حالات کو، میں حزب اختلاف کو کہتا ہوں کہ حالات کو اس نہج پر نہ لے جائیں جہاں پر ہم سبوں کو 10 سال جمہوریت کا پھر انتظار کرنا پڑے۔ تو امید یہ کی جانی چاہیے کہ یہ سب لوگ سمجھ جائیں گے، کچھ بیچ کا راستہ نکلے گا، کوئی بات چیت ہوگی۔ لیکن اب تک کی صورتحال جو آج تک میں اور آپ بات کر رہے ہیں اس میں تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ڈیزاسٹر کی طرف معاملات جا رہے ہیں، اور خدا ہی رحم کرے اس ملک کے اوپر۔ اچھا شبیر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر سندھ میں پیپلز پارٹی اور MQM مل کے کام کریں تو کیا صورتحال آپ کو نظر آتی ہے؟ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نون لیگ اور کاف لیگ اگر مل کے کام کریں تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ دیکھیں، ڈیموکریسی کے اندر یہ بڑی خوبصورت بات ہوتی ہے کہ کوئی بھی کسی سے کسی وقت بات کر سکتا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کون کس سے بات کر رہا ہے۔ ابھی MQM آج کی تاریخ میں اب تک PTI کی اتحادی جماعت ہے فیڈرل گورنمنٹ کے اندر بھی، اور صوبے میں بھی وہ اتحادی ہیں PTI کے، کیونکہ وہ اپوزیشن بینچوں پہ بیٹھتے ہیں سندھ اسمبلی میں، اور وہ اب ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ کرنا چاہ رہے ہیں پیپلز پارٹی کے ساتھ۔ لیکن پیپلز پارٹی اور MQM کا خدا واسطے کا بیر ہے، ان کی کانسٹیچوئنسیز ہی الگ ہیں، وہ ایک انٹیریئر سندھ سے آتی ہے، ایک سندھ کی شہری جماعت ہے، اور ان کے معاملات بڑے دگرگوں ہیں، بڑے بگڑے ہوئے ہیں۔ اگر یہ مل کے کام کرنا بھی چاہیں تو وہی تماشا لگے گا جو 2008 سے 2013 کے درمیان چلتا تھا۔ ایک ہی حکومت میں تھے، بار بار ناراض ہوتے تھے، اور سبوں کو یاد ہوگا کہ وہ رحمان ملک صاحب تھے مرحوم بیچارے، جو کہ فائل دباتے تھے اور سیدھے 90 پہنچتے تھے اور معاملات کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ اگر اب یہ معاملات ان کے واقعی طے ہو گئے تو رحمان ملک نہیں ہیں بیچارے کہ اگر وہ ان معاملات کو طے کر سکیں۔ زرداری صاحب نے یقیناً کوئی نہ کوئی مہرہ رکھا ہوگا، لیکن یہ بھی ایک تماشا ہے جمہوریت کا، اب اسے خوبصورتی کہہ لیں یا تماشا کہہ لیں، ہے تماشا ہی۔ دوسری طرف آپ نے کاف لیگ اور نون لیگ کا ذکر کیا، تو ان دونوں کے مسائل بھی 14 سال آپ کو یقین کریں 14 سال یہ دونوں پارٹیاں، ان دونوں کے رہنما ایک دوسرے سے نظریں نہیں ملاتے تھے۔ ابھی صرف مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کو گھر چلتا کرنا ہے تو یہ ایک دوسرے کے کھانے بھی کھا رہے ہیں اور آ جا بھی رہے ہیں۔ تو یہ بھی ایک تماشا ہے جمہوریت کا، اب اسے خوبصورتی کہہ لیں یا تماشا کہہ لیں، لیکن یہ بھی اب کرشمہ نظر آ رہا ہے۔ بہرکیف جو بھی صورتحال بن رہی ہے اس میں جو سب سے بڑی کیجولٹی نظر آ رہی ہے وہ جمہوریت نظر آ رہی ہے، چاہے وہ پیسوں کی لین دین ہو، چاہے وہ ATMs کا ایک جگہ سے اکھڑ کر دوسری جگہ اکھڑ کے بیٹھ جانا ہو، یا پھر ایک دوسرے کو دھمکیاں دینا، القابات سے نوازنا، یہ ساری صورتحال جو ہے مجھے نظر آ رہی ہے کہ ایک ڈیزاسٹر کی طرف بڑھ رہی ہے۔ جی ناظرین، تو یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے شبیر حسین، تھینک یو سو مچ۔ پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔